इसमें सबसे पहले मुझे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का तर्जुमा करने की ज़रूरत पेश आई और मैंने उसको इंतहाई सहल ज़ुबान में इस तरह से मंजूम किया। करूँ इब्तिदा इसमें रहमान से करम करने वाले मेहरबान से। मैं ये समझता हूँ कि ये अल्लाह ताला की तरफ से मेरे लिए सादत है कि मैंने इस काम को किया और ये काम उसी ने मुझसे कराया। मेरी अब तक 14 किताबें पब्लिश हो चुकी हैं, जिसमें 7 किताबें जो हैं लोहे महफूज से मंजूम तफहीम से मुताल्लिक़ हैं। इससे पहले एक गर्दिश रंग का मैं तज़किरा कर चुका हूँ। फिर मैंने कराची के हालात अलीगढ़ आने पर एक किताब तरतीब दी थी, जिसमें तकरीबन तमाम उस वक्त के शोरा के कलाम मौजूद है जो साने अलीगढ़ से मुताल्लिक़ है, और उसमें तकरीबन डेट वाइज 20 नज़में मेरी शामिल हैं। और ये एक किस्म से शहर आशोब है, जिसका नाम मैंने दिया था हिस्सास जज्बे और शहर मजलूम, और आजकल फिर वही हालात हैं। इसके अलावा मेरी एक पहला मजमुआ जो गज़ल और गज़लियात और नज़मियात का आया है, वो जामो मीना शराब का मौसम है। ये तकरीबन 2002 में पब्लिश हुआ। फिर उसके बाद मैंने एक और किताब उनको मेरा ख्याल अब भी है, ये भी गज़लियात का मजमुआ है। रिसेंटली मेरी किताब सरापा नूर है, वो ज़ात अक़दस सीरत रसूल पाक पर नातों से मुताल्लिक़ है। इसके अलावा इससे पहले मैं बच्चों के लिए पैगाम हिरा 87-88 में लिख चुका था। 87-88 में सास जज्बे और शहर मजलूम मुरतब की थी। इसी दौरान नेशनल बुक काउंसिल के मुकाबले में मैंने निमत पाकिस्तान बच्चों के लिए किताब तहरीर की थी, उस पर स्पेशल इनाम मुझे मिला। और अभी मैंने 2008 के अवार्ड में जो किताबें भेजी सीरत पे मुताल्लिक़, उसमें एक किताब पर 20,000 रुपये इनाम मिला और दूसरी पर कमेंडेशन सर्टिफिकेट मिला है। इसके अलावा 3-4 किताबें मेरी कंपोज हो चुकी हैं और कुछ और मैं लिख रहा हूँ, तो वक्तन फ़वक्तन वो शाये होती रहेंगी। इस तरह मैं कुछ काम जो कर रहा हूँ वो इस्लाम और सीरत के हवाले से भी कर रहा हूँ। इसके अलावा एक और काम मेरे जहन में है जो हदीस बुखारी का मंजूम तर्जुमा है, लेकिन मैं अपना सबसे बड़ा कारनामा जिसे मैं अपना काबिल फ़ख्र समझता हूँ अपने लिए, वो लोहे महफूज कुरान पाक की मुकम्मल मंजूम तफ़हीम है, जो मेरी नज़र से इससे पहले उर्दू अदब में किसी ने नहीं लिखी है। क्योंकि ये तफ़हीम है, तराजिम तो मिल जाते हैं, किसी ने एक नज़र कही है, किसी ने 2 कुरान के तराजिम मुकम्मल किए हैं, किसी ने एक पारा कहा है, लेकिन तफ़हीम मेरी नज़र से आज तक नहीं गुजरी है। मैं ये समझता हूँ कि ये अल्लाह ताला की तरफ से मेरे लिए सादत है कि मैंने इस काम को किया और ये काम उसी ने मुझसे कराया। अगरचे मैं गज़लियात नज़मियात तो पहले से लिख रहा था, लेकिन जब मेरी दिल में ये तहरीक पैदा हुई कि मैं कुरान पाक का मंजूम तर्जुमा और तफ़हीम लिखूं, तो फिर मैंने उस पर थोड़ी सी मालूमात की और मुझे उस वक्त 2 पूरे कुरान शरीफ के तराजिम के नाम मालूम हुए। ये मंजूम अल्लामा सीमा बकूर आबादी का था और दूसरा असद ज़ुबैरी साहब का भी यानी कुरान की तर्जुमा था। ज़बान जो है वो सख्त है, बहर बड़ी है, और अल्लामा सीमा अकबर आबादी के यहाँ भी वही तरीक़ा था कि वावैन में बाज़ अल्फाज लिख, जैसे कि ये और खुदा का शुक्र है कि मैं इंटरनेट पर बैठता हूँ, कुछ वक्त उसमें सर्फ करता हूँ और उसको एंजॉय करता हूँ। मेरी ज़िंदगी का सफ़र 15 मई 1944 में यूपी के एक मशहूर शहर मुरादाबाद से आगाज़ होता है। 69 में मेरी शादी हुई और इसको एक तरीके से अरेंज और पसंद दोनों तरह की शादी कह सकते हैं। बहुत अच्छे हैं, अभी घर के मामला भी बड़े अच्छे हैं, वैसे भी दिन तो भी बहुत अच्छे हैं, हमेशा ख्याल रखा है। जहाँ तक दूसरी ज़िंदगी मिलने का ताल्लुक़ है,
ویسے تو یہ ایک بہت ناممکن سی بات ہے کیونکہ یہ جو فلسفہ ہے یہ ہندو مت کا ہے، لیکن بہرحال اگر مجھے دوسری زندگی ملے تو میں اسی لائن کو ادبی لائن کو اختیار کروں گا۔ سیرت پر ہزاروں کتابیں پڑھی ہیں اور میری تھیسس میں بھی تقریباً 400 کتابوں کے حوالے موجود ہیں جو انٹرنیشنل لا پر ہے اور اسلامک لا پر ہے۔ ایل ایم میں نے لکھی تھی، لیکن میری سب سے اچھی پسندیدہ کتاب جو ہے وہ لاسٹ میسیج آف دا لاسٹ میسنجر ہے، جس کا ترجمہ کرمانی نے اردو زبان میں کیا ہے، اور یہ ایک بہت ہی مکمل کتاب ہے جو سیرت سے متعلق ہے۔ فکر سخن کے وقت مجھے 1 کپ چائے اور 2-4 پانوں کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ پان سے میری فکری صلاحیتیں بڑھ جاتی ہیں اور مضامین غیب سے آنے شروع ہوتے ہیں۔ کتاب انسان کی بہترین دوست ہوتی ہے، لیکن جہاں تک ہمارے معاشرے کا تعلق ہے، کتابوں کو پسند کیا جاتا ہے، شاعری کو پسند کیا جاتا ہے، لیکن لکھنے والے کتاب کے ہوں یا غزل کے ہوں ان کو کوئی رسپانس نہیں دیتے، لیکن آتھر کو، رائٹر کو وہ مقام نہیں ملتا جس کا وہ مستحق ہوتا ہے۔ جنت کی نعمتیں کے عنوان سے میں نے سورہ رحمان کی اس طرح منظوم تفہیم کی ہے: کروں ابتدا اسم رحمان سے، کرم کرنے والے مہربان سے، سکھایا یہ قرآن رحمان نے، مگر قدر جانی نہ انسان نے، اسی نے ہے انسان کو پیدا کیا، سکھایا زبان سے اسے بولنا۔ اسی طریقے سے آگے: میں خلاق عالم ہوں پروردگار، میری نعمتوں کا نہیں کچھ شمار، نہیں تم سے ممکن کہ انکار ہو، اگر تم خدا کے پرستار ہو۔ بنا ٹھیک ری سے یہ انسان ہے کہ مٹی ہی انسان کی پہچان ہے، اگر نعمتیں ایسی تم پاؤ گے تو بتلاؤ کس کس کو جھٹلاؤ گے۔ اسی طریقے سے آگے دوسری جگہ ہے، جنت کا تذکرہ ہے: سوائے ان کے 2 جنتیں اور ہیں، یہاں کی مگر راحتیں اور ہیں، اگر نعمتیں ایسی تم پاؤ گے تو بتلاؤ کس کس کو جھٹلاؤ گے۔ یہ 2 جنتیں سب سے گہری ہری، ملے جن سے آنکھوں کو ہردم تری، اگر نعمتیں ایسی تم پاؤ گے تو بتلاؤ کس کس کو جھٹلاؤ گے۔ ابلتے ہیں 2 چشمے ان میں مدام، یہ ہے مومنوں کو خدا کا انعام، اگر نعمتیں ایسی تم پاؤ گے تو بتلاؤ کس کس کو جھٹلاؤ گے۔ اسی طرح آیت الکرسی کے مفہوم کے سلسلے میں نے اس کو اس طریقے سے اس کی تفہیم کی ہے: وہی ذات برتر و اعلیٰ صفات، ازل سے ابد تک اسی کو ثبات، کبھی نیند آئی نہ اونگ آئے گی، قیامت میں جلوہ وہ دکھلائے گی، زمین آسمان کے خلائق تمام، ازل سے مطیع اور اس کے غلام، نہیں تاب اس سے سفارش کرے اگر رب اعلیٰ اجازت نہ دے، یہ انسان کے پیچھے وہ آگے ہے کیا، وہی اس سے واقف وہی جانتا۔ اسی طریقے سے احاطہ کریں گے کسی چیز کا، ملے گا نہ منشا نہ اس کی رضا، وہ کرسی کا مالک ہے رب قدیر، یہاں بھی نمایاں یہاں بھی نہابی وہ سب کا ظہیر، یہ کرسی کی وسعت مثل کماں کہ گھیرے میں اس کے زمین آسماں، خلائق میں انسان محبوب ہے مگر وہ تو شیطان سے مغلوب ہے، یہ انسان بے بس و لاچار ہے، سمجھتا ہے دنیا کا مختار ہے، مگر ایسا حافظ کوئی اور ہے، سخن بس یہی قابل غور ہے، حفاظت میں انسان کی وہ نہ تھکا، نہ اکتا ہے اس سے نہ ہرگز رکا، کہ شان رحیمی بڑی ہے بلند، چلا اس کی رہ پہ وہی ارجمند، وہی سب سے عرفہ و اعلیٰ خدا، کہ ہر نام زیبا ہے اس کو بڑا۔ صدق اللہ۔ بہت شکریہ آپ کا۔